सुंदर सुंदर वो हसीना बड़ी सुंदर सुंदर। माहिन बोलती है, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे थप्पड़ मारने की, जैसे तुम्हारी मेरे मम्मा पापा के बारे में बोलने की। माहिन, सही कहा था बिल्कुल मैंने। रबिका बोलती है, माहिन चलो बस करो। माहिन, अभी आप प्लीज चुप हो जाएं। और तुम, जो भी मैंने कहा बिल्कुल ठीक कहा। तुम्हारे मम्मा पापा ने तुम्हें बिल्कुल भी तमीज़ नहीं सिखाई। लारेब को और गुस्सा आता है तो वो माहिन को फिर से थप्पड़ मारता है और तभी वहाँ पर हुसैन आ जाता है और लारेब को रोकता है। हुसैन, क्या कर रहा है? हुसैन, छोड़ दे मुझे, मैं इस लड़की को नहीं छोड़ूंगा। हुसैन, चुप, लड़की को मारेगा, चलो यहाँ से। नहीं, मैं नहीं आऊँगा। हुसैन लारेब के हाथ को पकड़ा हुआ है और तभी रबिका बोलती है, माहिन चलो यहाँ से। रबिका माहिन को ले जाती है। माहिन और रबिका कैंटीन की तरफ जाते हैं तो माहिन रबिका को बोलती है, आप ही, मुझे बहुत गुस्सा आ रहा है उस पर। तो रबिका बोलती है, तुम बस घर चलो, मैं बताती हूँ तुम्हें। और वो कैंटीन में जाते हैं और हमारी हपा और हमारे शहीद दोनों आपस में लड़ रहे हैं और माहिन और रबिका हफ्सा के पास जाते हैं। हफ्सा बोलती है, नहीं उठूंगी मैं यहाँ से, जो करना है कर लो। शहीद, मैं तुम्हें यहाँ से उठा कर ही रहूँगा, मैं नहीं उठूंगी। रबिका बोलती है, बस करो। माइन, हपा उठ जाओ। नहीं, मैं नहीं उठूंगी। और उसी टाइम हुसैन आ जाता है और फौरन शहीद के पास जाता है। हुसैन, क्या कर रहा है? इसको बोलो उठ जाए यहाँ से। नहीं उठूंगी। देखो, हुसैन बोलता है, शहीद बस करो। पर शहीद बस करो। शहीद रिस्पेक्ट करता है हुसैन की बहुत। रबिका बोलती है, हपा चलो यहाँ से। और तीनों लड़कियाँ कैंटीन से बाहर जाती हैं तो हफ्सा बोलती है, ओ, मैं अपना बैग भूल आई, मैं अभी जाती हूँ। रबिका बोलती है, नहीं नहीं, तुम जाओ, मैं कैब ऑर्डर करती हूँ और तुम बाहर आ जाना, ठीक है? माहिन बोलती है, और प्लीज़ किसी से लड़ना नहीं माहिन। आप ही। माहिन कैंटीन जाती है हफ्सा का बैग लेने और रबिका और हफ्सा बाहर जाते हैं यूनिवर्सिटी के। वो फौरन हफ्सा और रबिका के पास जाने लगती है तो उसे लारेब फिर टकरा जाता है। लारेब, उफ, पागल मिल गई। ओ मिस्टर, तमीज़ से। लारेब सीरियस होकर माहिन की तरफ देखता है तो माहिन बोलती है, क्या है? कुछ नहीं, न्यू हो ना? हाँ, तो क्या है, क्या कर लोगे? लारेब शैतानियों वाला स्माइल पास करता है। लारेब माहिन के ईयर के पास जाता है, तुम्हारी लाइफ डिस्ट्रॉय कर दूंगा। ये कहकर लारेब पीछे हो गया। ये कहकर लारेब वहाँ से जाता है तो माहिन बोलती है, इसको तो मैं देख लूँगी। माहिन बाहर जाती है हफ्सा और रबिका के पास। रबिका, शुक्र है आ गई, वरना मुझे लगा दोबारा लड़ने लग गई होगी। आप ही प्लीज़। हफ्सा बोलती है, आप ही, वैसे आप किस से लड़ रही थी? माहिन, था कोई पागल। रबिका बोलती है, माहिन चुप हो जाओ। और माहिन बोलती है, वैसे आप ही, वो मुझे दोबारा मिला था। क्या कह रहा था? कह रहा था कि वो मेरी लाइफ डिस्ट्रॉय कर देगा। रबिका बोलती है, उसने तुमसे इतनी बड़ी बात कही और तुम इतनी नॉर्मल हो। रबिका परेशान हो गई तो माहिन ने कहा, आप ही, वो सिर्फ कह सकता है। माही तो हफ्सा सामने से बोलती है, आप ही, आप टेंशन मत लें। माहिन बोलती है, हाँ, वो हमारा कुछ नहीं कर सकता। इतने में कैब आ जाती है और वो लोग कैब में बैठकर घर पहुंच जाते हैं। तीनों अंदर आते हैं और अस्सलाम वालेकुम कहते हैं मम्मा को। तो मम्मा पूछती हैं, एडमिशन हो गया? जी जी। वो लोग सोफे पर बैठ जाते हैं तो मम्मा बोलती है, शुक्र है, वैसे कुछ खाया? माहिन जवाब देती है, हाँ। क्या? थप्पड़। तो मम्मा ने कहा, क्या? तो माहिन बोलती है, मेरा मतलब था कि वो कैंटीन क्लोज थी इसलिए कुछ नहीं खाया। तो मम्मा बोलती है, अच्छा, मैं खाना लाती हूँ। मामा खाना लेने जाती है तो हफ्सा पीछे से बोलती है, आप ही, आपको थप्पड़ पड़ा था ना? रबिका बोलती है, हाँ। हफ्सा हंसती है फिर, हो गया? हफ्सा बोलती है, नहीं। तो माहिन सामने से कहती है,
ٹھیک ہے آپ لوگ ہنسو، میں جا رہی ہوں۔ حفصہ ربیکہ ماہین پر ہنستی ہے اور ماہین وہاں سے چلی جاتی ہے، اور ماما آتی ہیں، بولتی ہیں کہ کھانا لگ گیا ہے، اور یہ ماہین کہاں ہے؟ حفصہ بولتی ہے وہ روم میں ہے۔ پھر سامنے سے ربیکہ بولتی ہے کہ ہاں وہ بعد میں کھا لے گی۔ ماما بولتی ہے اچھا چلو تم لوگ کھانا کھا لو۔ سب کھانا کھا لیتے ہیں اور اپنے اپنے کاموں میں لگ جاتے ہیں۔ تو ڈنر کا ٹائم ہوتا ہے اور ماہین اپنے روم میں سو رہی ہوتی ہے، تو سب بیٹھ کر کھانا کھانے لگتے ہیں۔ تو پاپا بولتے ہیں 1 منٹ، ماہین کہاں ہے؟ تو ماما بولتی ہے ہاں اس نے تو صبح سے کچھ نہیں کھایا ہے۔ پھر ربیکہ سامنے سے بولتی ہے ارے ہاں ہم تو بھول ہی گئے۔ تو ماما بولتی ہیں ربیکہ کو کہ کیسے بھول گئی تم؟ اچھا سوری ماما۔ ماما بولتی ہیں جاؤ جا کے اٹھاؤ اس کو۔ ربیکہ ماہین کے روم میں جاتی ہے اور ماہین سو رہی ہوتی ہے، تو ربیکہ بولتی ہے کہ ماہین اٹھ جاؤ۔ کیوں؟ کھانا کھا لو۔ تو ماہین اٹھ کر بولتی ہے ہاں میں تو بھول ہی گئی تھی کہ میں نے کھانا نہیں کھایا۔ ماہین اٹھتی ہے تو ربیکہ بولتی ہے اچھا سنو ماہین، مجھے تم سے ایک بات کرنی ہے۔ جی؟ آج کے بعد تم اس لڑکے سے نہیں ملو گی، نہ ہی بات کرو گی۔ ہاں اپی لیکن اس نے اگر کوئی حرکت کی تو میں؟ ربیکہ بولتی ہے ماہین تم اسے لڑو گی بھی نہیں۔ اچھا جی آپی اب چلے مجھے بہت بھوک لگی ہے۔ ربیکہ بولتی ہے ہاں چلو۔ ڈنر کرنے کے بعد سب سو جاتے ہیں اور صبح ہو جاتی ہے۔ حفصہ ربیکہ ماہین جلدی اٹھ جاتی ہے اور ناشتہ کر رہی ہوتی ہیں، تو ڈائننگ ٹیبل پر ماما بولتی ہے اچھا سنو بچوں، ہم لوگوں نے پلان بنایا تھا کہ ہم لوگ عمرہ کرنے جائیں گے۔ ماہین ربیکہ حفصہ بولتی ہے انشاءاللہ انشاءاللہ، ویسے کب؟ بابا بولتے ہیں شاید نیکسٹ ویک۔ سب ناشتہ کر لیتے ہیں اور ہماری ہیروئنس کیب لے کر یونیورسٹی پہنچ جاتی ہیں۔ سب کو لیٹ ہو رہا ہے تو سب بھاگ کر اپنی کلاس میں جاتے ہیں۔ ماہین اپنا کلاس ڈھونڈ رہی ہوتی ہے، تبھی لارب اس کو دیکھ لیتا ہے۔ لارب اپنے گروپ کے ساتھ ہے جن کے ساتھ وہ نیو گرلز اور بوائز کو تنگ کرتا ہے۔ لارب کے گروپ ممبرز کے نیم ہیں ماریہ، اقرا، عبداللہ، احمد۔ سب بدتمیز ہیں۔ لارب عبداللہ کو بولتا ہے جاؤ اس لڑکی کو یہاں لے کر آؤ۔ عبداللہ جاتا ہے اور ماہین کو ہاتھ سے پکڑ لیتا ہے اور لارب کے پاس لے کر جاتا ہے۔ ماہین چھوڑو مجھے۔ تو عبداللہ ماہین کو چھوڑ دیتا ہے اور لارب بولتا ہے مجھے پہچانا مس؟ شیطان کو کون بھولتا ہے؟ تو لارب کی فرینڈ ماریہ بولتی ہے اوے تمیز سے، اور لارب ماریہ کو چپ کروا دیتا ہے اور ماہین سے پوچھتا ہے اپنا نام بتاؤ۔ ماہین عبید، او مائی سیلف لارب خالد۔ تمہیں پتہ ہے ہم یہاں کیوں کھڑے ہیں؟ نہیں، ریگنگ لینے کے لیے۔ او تو آپ لوگ میری ریگنگ لیں گے؟ ٹھیک ہے لیں بھلے۔ ماریہ اس کا بیگ لو۔ ماریہ ماہین کے پاس جاتی ہے پر ماہین ماریہ کا ہاتھ پکڑ کر ٹویسٹ کرتی ہے۔ ماریہ بولتی ہے آہ، او پاپا کی پری ڈر گئی۔ ماہین لارب کے گروپ کی طرف پوائنٹ کرتی ہے تم سب میری بات دھیان سے سن لو، مجھ سے دور رہو ورنہ اس سے بھی برا حال کروں گی۔ ماہین لارب کی طرف پوائنٹ کرتی ہے اور تم مجھ سے دور رہو ورنہ میں تمہاری لائف ڈسٹروائے کر دوں گی۔ ماہین ماریہ کو چھوڑ دیتی ہے اور وہاں سے چلی جاتی ہے، تو اقرا بولتی ہے آپ نے اس کو کچھ کہا کیوں نہیں؟ لارب نے کچھ نہیں کہا اور اپنی کلاس میں چلا گیا۔ آفٹر فرسٹ لیکچر لارب بگ کرتا ہے اور باہر آتا ہے اور ماہین کو دیکھتا ہے۔ لارب ماہین کے فیس پر ہاتھ رکھتا ہے اور ایک خالی روم میں لے کر جاتا ہے۔ لارب لاک کر دیتا ہے ڈور کو۔